मुझे अफसोस है जब हुकूमत में थे ये वही बिल लेकर आ जाते। वैसे तो ये सारी अमेंडमेंट्स बुलडोज करके पास कर लेते थे। अगर ये इतने वफादार होते उस मिट्टी के साथ, ये आज बात कर रहे हैं, इनको आज एहसास हो रहा है, इन्होंने वापस जाकर अपने वोट लेने हैं। शायद कोई पॉइंट स्कोरिंग सेटल करने के लिए यूसुफ रजा गिलानी पर ये तंज किया, इनको पार्लिमानी नॉर्म्स का नहीं पता। हम कितना बड़ा दिल कर लें, कितना बड़ा दिल कर लें, छोटे लोग जो हैं छोटे छोटे फायदों के लिए जो मौसम जनूबी पंजाब है उस पर जब इल्जाम लगता है इस ऐवान के अंदर, जो ये पूरा ऐवान मैं समझता हूं यूसुफ रजा गिलानी को कदर की निगाह से देखता हूं, हम कतई इजाजत नहीं देंगे कि ऐसे शख्स जिसकी जमहूरियत के लिए, इस ऐवान के लिए, इस डेमोक्रेसी के लिए, इस आइन के लिए जिसकी कुर्बानियां हैं, कोई उठकर यहां पर उस शख्स के ऊपर बात करे, मैं कतई इसकी इजाजत नहीं दूंगा। हमारे 4 करोड़ अवाम कई दहाइयों से सराइकी सूबे के लिए आवाज बुलंद कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं? वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको उनके हकूक नहीं मिल रहे। हमें कोई लसानी बुनियादों पर सूबा नहीं चाहिए था। हमने सूबे की आवाज इसलिए बुलंद की, हमने सूबे की आवाज इसलिए बुलंद की क्योंकि हमें अपने वसाइल पर अपना हक चाहिए था। हमारे वसाइल के बदले में हमें जो हमारा हक था उसका 5% भी हिस्सा नहीं मिलता था। लेकिन उसी मुल्तान के बेटे, जिसकी एक फाजिल मेंबर ने बात की कि वो मुल्तान का बेटे ने क्यों नहीं असेंबली के अंदर बिल पास होने दिया, मैं इस ऐवान के अंदर कम से कम हमारे डबल स्टैंडर्ड्स नहीं होने चाहिए, हमें हिपोक्रेसी के साथ काम नहीं करना चाहिए और हमें अपने स्कोर सेटल नहीं करने चाहिए। वही मुल्तान का बेटा यूसुफ रजा गिलानी जब तक वजीर आजम पाकिस्तान रहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में मुल्तान और जनूबी पंजाब को वो हक भी मिला जो जुल्फकार अली भुट्टो ने जिसका वादा किया था। जिस पुल का, चाहे वो चाचड़ा शरीफ का पुल हो, चाहे वो हेड मोहम्मद वाले का पुल हो, अगर जुल्फकार अली भुट्टो ने 1971 में उसका वादा किया था तो यूसुफ रजा गिलानी ने 2008 में उसका वादा पूरा किया और मुल्तान और सराइकी सूबे की आवाज बुलंद की और उनके हकूक उनको दिए। हमारे एनएफसी के अंदर 33% हक जनूबी पंजाब का था और हर बजट में हर साल जितना अरसा यूसुफ रजा गिलानी वजीर आज़म रहे 33% का 33% हिस्सा मुल्तान में और जनूबी पंजाब में खर्च हुआ। ये वो मुल्तान का बेटा है जिसकी वफादारी पे आज कोई शक कर रहा है, तो मैं सख्ती से इस अल्फाज की मुजम्मत करता हूं। ये यहां पर जो बैठकर बाकी लोगों की तारीफें हो रही हैं, सेनेट के अंदर हमने यूनानिमसली जनूबी पंजाब का बिल पास करवा दिया, आज भी पड़ा है। मुझे अफसोस है कि ये जब हुकूमत में थे 2018 में ये वही बिल लेकर आ जाते। वैसे तो ये सारे बिल पास कर लेते थे, वैसे तो ये सारी अमेंडमेंट्स बुलडोज करके पास कर लेते थे। अगर ये इतने वफादार होते उस मिट्टी के साथ, उस धरती के साथ, तो ये तकरीर आज ना कर रहे होते। ये 2018 में जब मेंबर बनकर आए थे, इनको चाहिए था कि ये तब तकरीर करते और तब जनूबी पंजाब की बात करते। ये आज बात कर रहे हैं, इनको आज एहसास हो रहा है क्योंकि इनको वापस जाना है, इन्होंने वापस जाकर अपने वोट लेने हैं। हमारा दुख ये है, हमें अफसोस इस चीज का है कि कभी सराइकी पार्टी बन जाती है और हम सराइकी लोगों को ये लॉलीपॉप देकर यहां पर आ जाते हैं कि हम तुम्हारा सूबा बनाएंगे और यहां पर बस मीठी मीठी बातें करके, तकरीरें कर उनको लॉलीपॉप देकर हम खुश कर देते हैं और प्रैक्टिकली कुछ नहीं करते। अगर प्रैक्टिकली सराइकी सूबे के लिए, जनूबी पंजाब सूबे के लिए अगर किसी ने कुछ किया है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। वो यूसुफ रजा गिलानी साहब जब वजीर आजम थे तब वो अमली तौर पर बनाया गया, तब वो कमेटी बनी गई, तब उसका बिल ले किया गया, तब पार्लियामान ने उसका बिल दिया और तभी वो सेनेट में गया और आज भी वो सेनेट में मौजूद है। लेकर आए उस बिल को। मैं यहां पर तमाम मेंबरान को कहता हूं कि आए, हमें ये कहते हैं कि वो बिल पार्लियामान में क्यों नहीं पास हुआ। हमारे पास 2/3 अक्सरियत नहीं थी। 2/3 अक्सरियत होती तो वो कब का पास हो चुका होता। सेनेट के अंदर यूनानिमस तरीके से अगर पास हुआ तो उसके अंदर भी यूसुफ रजा गिलानी साहब का किरदार था। तो मैं इनकी ये हमारे मुल्तान से जो मेंबर हैं, इन्होंने अपनी शायद कोई पॉइंट स्कोरिंग सेटल करने के लिए यूसुफ रजा गिलानी पर ये तंज किया कि वो मुल्तान का बेटा होकर उन्होंने क्यों नहीं पास होने दिया। क्या इनको पार्लिमानी नॉर्म्स का नहीं पता? क्या इनको नहीं पता कि कैसे वोटिंग होती है? और ये कहते हैं कि आप क्यों नहीं पास कर रहे हैं? आपने गलत बात की थी यहां पर और मैं इसका जवाब आपको दूंगा। और इन्हीं जैसे लोग हैं, हम आपस की जो लड़ाइयां हैं इसी वजह से हमारे इलाके के लोग पिसते हैं। हम कितना बड़ा दिल कर लें, लेकिन ये कुछ छोटे लोग जो हैं वो अपनी छोटे छोटे फायदों के लिए
ایسے ایسے جو موسم جنوبی پنجاب ہے اس پر جب الزام لگتا ہے اس ایوان کے اندر، جو یہ پورا ایوان میں سمجھتا ہوں یوسف رضا گیلانی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، ہم قطعاً اجازت نہیں دیں گے کہ ایسے شخص جس کی جمہوریت کے لیے، اس ایوان کے لیے، اس ڈیموکریسی کے لیے، اس آئین کے لیے جس کی قربانیاں ہیں، کوئی اٹھ کر یہاں پر اس شخص کے اوپر بات کرے، میں قطعاً اس کی اجازت نہیں دوں گا۔ اور میں ایوان کے دوستوں سے بھی مذمت سے ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ ان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا یوسف رضا گیلانی کو، تو میں یہاں پر آپ کی توسط سے اسپیکر صاحب یہ بات کرنا چاہوں گا۔ دوسری بات، آج جو بجٹ کے اوپر بات ہے، بجٹ پر میں یہ کہوں گا کہ ہمیں سب سے پہلے میں وزیر اعظم صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہماری پارٹی کے اور سندھ کے جو تحفظات تھے ان کو ایڈریس کیا، اور ان کو دیکھیں، ایک جو کولیشن گورنمنٹ ہوتی ہے اس نے جو ہمارے پر تمام صوبوں کے یہی تحفظات ہوتے ہیں کہ پنجاب جو ہے، پنجاب کو زیادہ فوکس کیا جاتا ہے، سندھ جو ہے وہ محرومیوں کا شکار ہے جیسے جنوبی پنجاب ہو جاتا ہے۔ تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اس کو ایڈریس کیا۔ چیئرمین صاحب نے میرے پوائنٹ کے اندر تھا، لیکن کل سے جب سے یہ معاملہ ٹھیک ہوئے تو میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارا کوئی پولیٹیکل ڈیفرنس نہیں ہے، میں بھی تنقید کر سکتا ہوں حکومت کے اوپر، جب میرے علاقے کے اندر کوئی محرومیاں ہوں گی تو میں بھی اس کا گلہ کروں گا، شکوہ کروں گا۔ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم ریلیز کے اندر ہی شکوہ کرتے ہیں، ہم بند کمروں میں نہیں کرتے، ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم نے عوام کو جواب دینا ہوتا ہے، تو جب ہم عوام کو جواب دیتے ہیں تو ہم عوام کے اندر بیٹھ کے ان کو جواب دیتے ہیں۔ تو میں جناب وزیر اعظم کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، حکومت کا، کہ انہوں نے کولیشن پارٹنرز کو لے کے چل رہے ہیں۔ یہ ایک بہت مشکل دور سے ہم گزر رہے ہیں، ہم ایک بہت ڈیفیکلٹ ٹائم سے گزر رہے ہیں، اور کوئی بھی، جناب اسپیکر، کوئی بھی حکومت، کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ جب بھی آئے گی، آج ہمارے عوام کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ بہت کم ہو گیا ہے، وہ ان کے اندر اب وہ 2 سے 3 ماہ کے بعد کسی کو برداشت نہیں کریں گے۔ اگر ہمیں کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ اسٹرکٹ میجرز لے گی تو وہ ان پاپولر ہوگی، تو جو بھی آنے والی بھی گورنمنٹس ہوئیں گی ان کے لیے بھی یہ ڈیفیکلٹ ٹائمز ہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے، ساری ذمہ داریاں ہمیں حکومت پر نہیں لانی۔ عوام جو ہے، جیسے ہم باہر کے ملکوں کی مثال دیتے ہیں، وہاں پر جو عوام ہے اس میں 90% عوام جو ہے وہ رول آف لا، اور وہ خود، ہم آسٹیریٹی ڈرائیو کرتے ہیں، ہمیں ایز سٹیزنز آف پاکستان یہ تبلیغ کرنی چاہیے سٹیزنز کو، اپنے ووٹرز کو، اس عوام کو، کہ ہم اپنا لائف سٹائل چینج کر لیں، تاکہ ہم کچھ عرصے کے لیے ہمیں اپنا لائف سٹائل چینج کرنا ہوگا، تاکہ ہم پاکستان کو مضبوطی سے کھڑا کر سکیں، ہم پاکستان کو مضبوط کر سکیں۔ آج جو ہم جیو پولیٹیکل اس لڑائی کے اندر پھنس چکے ہیں، پاکستان کی کوئی سائیڈ نہیں ہونی چاہیے، پاکستان کی سب سائیڈز ہونی چاہیے۔ ہمارے تعلقات چائنا کے ساتھ بھی اچھے ہونے چاہیے، ہمارے تعلقات رشیا کے ساتھ بھی اچھے ہونے چاہیے، ہمارے تعلقات امریکہ کے ساتھ بھی اچھے ہونے چاہیے۔ ہم نے تو کسی کا کچھ نہیں بگاڑا، ہم نے تو ہر کسی کو، ہماری جو جیو پولیٹیکل، ہم جس جگہ پر جغرافیے کے اندر اس دنیا کے نقشے کے اوپر ہیں، ہمیں سب کے ساتھ ایک برابری کی سطح پر ہمارے تعلقات ہونے چاہیے۔ اور میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہی جو پچھلی حکومت تھی، انہوں نے ہماری یہی چھوٹی سیاست چمکانے کے لیے، ہم کبھی امریکہ کو گالیاں دیتے تھے، کبھی رشیا کو گالیاں دیتے تھے، کبھی چائنا کا سی پیک بند کر دیتے تھے،